अक्सर आपने महसूस किया होगा कि आपके कुछ रिश्तेदार आपके साथ मुकाबला करते हैं, आपके साथ रेस लगाते हैं। मसलन वो इस बात को ज़्यादा फोकस करते हैं कि आपकी ज़िंदगी में आप ज़्यादा खुश हैं या वो, इनके पास ज़्यादा नेमतें और सहूलतें मौजूद हैं या फिर हमारे पास, इनके बच्चे ज़्यादा पढ़ाई में तेज़ हैं, तमीज़ वाले हैं या फिर हमारा लाइफस्टाइल ज़्यादा अच्छा है या फिर उनका। अक्सर उनको ये बातें बहुत ज़्यादा परेशान करती हैं। कहीं आपकी फैमिली में या आपको कहीं अच्छी जॉब मिल गई हो या फिर आपने कोई कामयाबी हासिल कर ली हो तो उनसे ये बातें भी बर्दाश्त नहीं होती। अगर हाँ, तो ये रिश्तेदार आपके वेल विशर नहीं, आपके सगे नहीं बल्कि मुनाफिक हैं। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसे रिश्तेदारों की जो आपके खैर ख्वाह नहीं होते, जो आपके सगे नहीं होते बल्कि आपको हर हाल में नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर वीडियो एंड वेलकम टू माय चैनल वाइफ लाइफ स्टोरी। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आज का हमारा व्लॉग स्टार्ट हो रहा है इफ्तारी की रूटीन से। इस टाइम हम आए हुए थे एक इफ्तार पार्टी पर। इफ्तार की हमें दावत मिली हुई थी मेरे ससुराल में ही। ये क्लिप जो है ना, ये एक दिन पहले का था। कल मेरी तबीयत ठीक ना होने की वजह से मेरा जो व्लॉग जो है वो नहीं आया। मुझे इस बात का बहुत ज़्यादा दुख है, लेकिन मेरी हिम्मत ही नहीं हो रही थी कि मैं व्लॉग जो है वो बना सकूं, वॉइस ओवर कर सकूं और अपलोड कर सकूं। तो खैर, अगर आप अभी तक न्यू है मेरे चैनल पर तो जल्दी जल्दी मेरा चैनल सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि मुनाफिक और घटिया रिश्तेदार जो है उनकी क्या आदतें होती हैं, कैसे उनकी पहचान की जा सकती है। देखिए, मैंने आपको जो स्टार्ट में बातें बताई हैं, अगर आपके रिश्तेदारों में ये आदतें या बातें हैं तो ये रिश्तेदार जो है ना आपके सगे, आपकी औलाद के भी सगे और खैर ख्वाह नहीं हो सकते। ये ना तो आपसे ताल्लुक जो है वो तोड़ते हैं, और देखें, ये आपसे ताल्लुक जो है इसलिए नहीं तोड़ते कि ये थर्ड पार्टी को या दूसरे लोगों को ना ये बता सकें कि हम जो है ना अपने रिश्तेदारों के साथ हमारी अच्छी बनी हुई है, हमारा अच्छा दुआ सलाम है, या फिर ये आपके अंदर या आपकी फैमिली के अंदर जो मसले परेशानियां हैं या आपके जो भी मामलात है ना वो थर्ड पार्टी से डिस्कस कर सकें। वो लोगों को ये भी बताना चाहते हैं कि हम अपने रिश्तेदारों के साथ मेल जोल में हैं, अपने रिश्तेदारों के साथ हमने दोस्तियां रखी हुई हैं, तल्लुक जो है बहाल किया हुआ है। तो देखें, आज की वीडियो आपने स्किप नहीं करनी। एक एक करके मैं आपको ऐसी आदतें बताऊंगी जिससे आपको पता चल जाएगा कि आपके रिश्तेदार कौन से ऐसे हैं जो आपके साथ जो है मुनाफिक हैं। खोटे और खरे रिश्तेदार जो हैं उनकी पहचान आप कैसे कर सकते हैं। एक बात हमेशा याद रखें कि हर रिश्ता अल्लाह ताला की तरफ से हमें नेमत में मिला हुआ है, लेकिन कुछ रिश्ते जो होते हैं ना वो नेमत की बजाय हमारे ऊपर जहमत जो है ना वो बन जाते हैं। कुछ रिश्ते हमारी ज़िंदगियों को बदल देते हैं, कुछ रिश्ते हमारी खुशियां भी खा जाते हैं, कुछ रिश्तों से हमारी कामयाबियां जो है ना वो भी बर्दाश्त नहीं होती। घटिया और मुनाफिक रिश्तेदारों की पहली आदत ये होती है कि जासूसी करना। उनका मकसद ही ये होता है कि वो आपकी ज़िंदगी में घुसकर आपके घर आना जाना रख करना ये काम करते हैं कि आपकी ज़िंदगी में खुशियां हैं, परेशानियां हैं, कामयाबियां हैं, या आपकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है। उनका बस एक ही मकसद होता है कि बस वो ये जानने की पूरी कोशिश कर रहे होते हैं कि आपकी ज़िंदगी अच्छी चल रही है या फिर बुरी, आपकी ज़िंदगी में मसले मसाइल हैं या फिर नहीं। अगर उनको ये पता चल जाए तो फिर वो आपकी सारी बातें जो है पूरे ख़ानदान में और बाकी थर्ड पार्टी जो है ना जो आपके ख़िलाफ़ होती हैं वो सारी जासूसी लेकर दूसरे लोगों को, आपके खिलाफ वाली जो थर्ड पार्टी है ना, फिर आपकी सारी बातें आपकी जासूसी करके वो उन तक पहुंचाते हैं। क्योंकि आजकल दुनिया में चंद ही लोग ऐसे होते हैं जो आपके दुख सुख सुनकर या मसले मसाइल सुनकर आपके दुख में शामिल हो सके, वरना तो सब आजकल सिर्फ तमाशा ही बनाते हैं या फिर आपकी बातें या आपकी परेशानियां सुनकर दूसरे लोगों तक पहुंचाते हैं। मुनाफिक और घटिया रिश्तेदारों की दूसरी आदत ये होती है कि वो आपके अचानक से सगे और बहुत ज़्यादा खैर ख्वाह बन रहे होते हैं। आप के साथ ना प्यार की पिंगे चढ़ाने की कोशिश कर रहे होते हैं। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि कुछ रिश्तेदार सालों, महीनों या फिर 10-10 दिन जो है ना आपसे कोई राब्ते में नहीं होते, लेकिन अचानक से वो आपके घर आना जाना भी स्टार्ट कर रहे होते हैं, आपसे फ़ोन पर मैसेजेस और व्हाट्सएप पर राब्ता भी कर रहे होते हैं। आपकी ना आए दिन मैं कहती हूँ, वैसे तो वो अचानक गायब हो जाते हैं जैसे हमारे कुछ लगते ही नहीं, और कभी ऐसा टाइम आता है कि वो अचानक से ना
آپ کے ساتھ فل رابطے میں ہو جاتے ہیں۔ وہ اس لیے رکھتے ہیں آپ کے ساتھ رابطہ کہ وہ آپ سے اپنا کام نکلوانے کی پوری کوشش کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اس کے لیے انہوں نے آپ سے کچھ دن رابطہ ضرور رکھنا ہوتا ہے، کیونکہ اچانک سے اگر کوئی آپ کے ساتھ رشتہ خراب چل رہا ہے آپ کا، یا پھر آپ کے ساتھ وہ رابطے میں نہیں ہے، تو وہ اچانک سے آپ سے اپنا کام نکلوانے کی کوشش کرے تو عجیب لگتا ہے۔ اس لیے آپ سمجھ جائیں کہ ایسے رشتہ دار جو ہے نا آپ کے ساتھ کوئی نہ کوئی گیم ضرور کھیل رہے ہیں، یا اپنا کوئی پلان یا اپنا کوئی مقصد جو ہے نا وہ آپ سے ضرور پورا کروانے کی کوشش کر رہے ہیں، اس لیے وہ اچانک سے آپ کے ساتھ اتنا گہرا تعلق اور رابطہ بنا رہے ہیں۔ تو منافق اور گھٹیا رشتہ داروں کی تیسری عادت یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے سیکرٹس، اپنے پلانز، اپنے کوئی بھی راز جو ہے نا وہ کسی طریقے آپ سے ڈسکس نہیں کرتے۔ اپنی خامیاں، اپنی خوبیاں اور اپنی ایسی کمزوریاں وہ آپ کے ساتھ کبھی بھی ڈسکس نہیں کریں گے۔ ہاں، مگر آپ کے سیکرٹس، آپ کے پلانز، آپ کی خامیاں، آپ کی کمزوریاں جو ہے نا وہ ضرور جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ آپ کو اتنا اعتماد میں لے لیتے ہیں کہ آپ سے ہر بات جو ہے نا وہ آسانی سے پوچھ سکتے ہیں۔ اگر آپ بدلے میں ان سے کوئی سیکرٹس، کوئی ویکنس یا پھر کوئی پلان پوچھنے کی بھی کوشش کریں گے نا، تو وہ آپ کو جو ہے نا کبھی بھی نہیں بتائیں گے، اکثر باتیں گول مٹول کر کے بات کو نہ ٹال دیں گے۔ تو ایسے رشتہ دار جو ہے نا وہ گھٹیا ترین اور منافق ہوتے ہیں، جو دوسروں کی ہر کمزوری، ہر سیکرٹ جو ہے وہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں اور اپنے چھپانے کی کوشش کرتے ہیں۔ منافق اور گھٹیا رشتہ داروں کی چوتھی عادت یہ ہوتی ہے کہ ایسے رشتہ دار جو آپ کو بدنام کر کے بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں۔ دیکھیں، آپ کی باریکیاں، آپ کی خامیاں، آپ کی کمزوریاں یا پھر آپ کے گھر کے مسئلے مسائل جو ہے نا، ایسے رشتہ دار جن کو پتہ ہوتا ہے نا، وہ تھرڈ پارٹی کو یا خاندان کے ایسے لوگوں کو بتا کر آپ کا مذاق اڑواتے ہیں جن سے آپ کی نہیں بنتی، یا جن کے ساتھ آپ کا آنا جانا بہت زیادہ کم ہے، یا جن سے جو ہے آپ کے گھر کے معاملات دو خاندانوں کے خراب ہیں۔ تو ایسے رشتہ دار جو ہے نا وہ بھی آپ کے خیر خواہ اور سگے نہیں ہوتے۔ ان کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کی خامیاں، کمزوریاں، آپ کے گھر میں چھوٹی موٹی کوئی بھی بات ہوئی ہے، اگر آپ کے فائنینشلی حالات ٹھیک نہیں ہے، آپ کے گھر کے آمدنی ٹھیک نہیں ہے، آپ کے گھر میں بہت زیادہ آپ نے مشکل کے دن آئے ہوئے، اللہ کی طرف سے کوئی آزمائش چل رہی ہے، تو وہ آپ کی یہ ویکنس، یہ باتیں جو ہے نا تھرڈ پارٹی کو بتا کر، یا پھر منافق لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ آپس میں بیٹھ کر دوسروں کی غیبت کر کر، چگلی کر کرنا انجوائے کرتے ہیں، اور جو ہے نا خود بہت زیادہ خوش ہو رہے ہوتے ہیں دوسروں کے ایسے دن دیکھ کر یا دوسروں کی زندگی ایسی دیکھ کر۔ گھٹیا اور منافق رشتہ داروں کی پانچویں عادت یہ ہوتی ہے کہ وہ آپ کی کوئی بھی تقریب، آپ کے گھر پہ کوئی بھی فنکشن، محفل ہے، کوئی بھی برتھ ڈے پارٹی ہے، کوئی بھی ایونٹ اگر آپ نے گھر میں کوئی پلان کیا ہوا نا، تو وہ اس کو پرسکون نہیں رہنے دیتے۔ وہ کوئی نہ کوئی ضرور اس میں رکاوٹ ڈالتے ہیں، کوئی نہ کوئی کسی کے ساتھ انبن ضرور کرتے ہیں، لڑائی ڈالتے ہیں، یا پھر کھانے کو لے کر، یا پھر ہمیں تو فلاں نے دیکھ کر منہ ایسا بنا لیا تھا، ہمیں تو فلاں نے دیکھ کر یہ بات کر لی تھی، اس کے ایکسپریشن نہیں ٹھیک تھے، آپ کے گھر میں ہمیں اس نے سلام نہیں کیا، ٹھیک سے ہمارا ویلکم نہیں کیا۔ ایسے رشتہ داروں کی یہ عادت ہوتی ہے کہ وہ کسی نہ کسی طریقے آپ کے گھر میں کیے گئے فنکشن کو نا وہ پرسکون سے نہیں ہونے دیتے۔ وہ چاہتے ہی یہ ہیں کہ آپ کے گھر کا ماحول جو ہے خراب ہو، مہمان آ رہے ہیں، آپ کی عزت جو ہے وہ خراب ہو جائے۔ اس ٹائم ایسے رشتہ داروں کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کے گھر کا جو ایونٹ ہے نا وہ ہر طرح سے خراب ہو جائے، آپ کو بھی سکون نہ ملے، آپ کی فیملی جو ہے وہ بھی پرسکون ہو جائے، آنے والے مہمان جو ہیں وہ بھی اچھے سے انجوائے نہ کر سکیں۔ تو آپ اس ٹائم جو ہے بہت زیادہ ذہنی ٹینشن میں نہ مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اس ٹائم آپ تو نہ گھر آئے ہوئے مہمانوں کو کچھ کہہ سکتے ہیں، اگر ان کی آپس میں کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے، کوئی چھوٹی موٹی بات پر نوک جھوک ہو بھی گئی ہے، تو نہ آپ ایک کو کچھ کہہ سکتے ہیں، نہ پھر آپ دوسرے کو کچھ کہہ سکتے ہیں۔ تو اس لیے نا ایسے رشتہ داروں کی عادت ہوتی ہے آپ کا ہر ایونٹ جو ہے نا وہ خراب کرنا۔ تو یہ تھی ہماری آج کی موٹیویشنل ویڈیو۔ امید کرتی ہوں ہر خاندان میں نا
ایسے گھٹیا منافق رشتہ دار ضرور موجود ہوتے ہیں۔ میرے خاندان میں بھی ایسے رشتہ دار موجود ہیں جو نہ دیکھتے ہیں فوتگی ہے، نہ دیکھتے ہیں شادی ہے، بس شروع ہو جاتے ہیں۔ اس ٹائم مجھے ایک پارسل ریسیو ہوا ہے جے ڈاٹ کے باڈی سپرے، 2 میں نے آرڈر کیے تھے۔ ان کی پیکنگ بھی بہت کمال کی تھی اور ان کی فریگرنس جو ہے نا وہ بھی اوریجنل تھی۔ تو امید کرتی ہوں آپ سب کو آج کا میرا ویڈیو جو ہے وہ پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں جلدی چینل سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔